अस्सलामुअलैकुम। अल्लामा अली नासिर तलहाड़ा की नई वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी लाजमी दबाएं। शुक्रिया। फिरौन जैसे दे घर विच मासूम वास्ते अच्छी गोद का इंतजाम करता है, उन्हें पता ही नहीं लगा मुहम्मद नूं कैसी गोद च रखना। नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। वो हज़रत आसिया ने आख्या तेरे च अकल है, बीबियां इंज कर लेंदियां, गुस्सा ना करे। बंदा भावें किड्डा अकलमंद बनया होवे ना, ये जिहड़ियां सौजा मोहतरमा हुंदी है ना, वो चंगियां भलियां नूं आख छड़दी है तैनूं ते उंज घरे की हो। मैनूं तुहाडा नहीं पता, साडे घर ते इंज ही हुंदा। रोज असीं जाके दसने हाँ इन्ने बजे उत्थे पढ़िया सी, इन्ने बजे उत्थे पढ़िया सी, इन्ने बजे उत्थे पढ़िया सी, ते आ मैनूं 2 बज गए ने। कुरान मेरे सामने रोज़ मेरे घरों मैनूं यही आख्या जाता है। इन्ना टाइम लगता तो नहीं जिन्ना तुसीं लगता नहीं। मैं ना मेरे को कुरान है, यकीन कर जा, मैं सीधा मजलिस जाना तो सीधा मजलिस आना। वेखा मैं कोई शक पे करनी है आ लाहौर है केड़ा वेला हो गया, गल फिर उत्थे ही रहनी। इसदा मतलब है कि बंदा औरत जी ना मस्तूर, ये जी सौजा खसूसन होंगे ने, इन्हों का फिर अपना एक अंदाज होंगे। तो वह जो तुम मठे मठे हसते हो, पता तुम्हें भी मेरा ख्याल है। जोड़े शादीशुदा होते जोड़े बच्चे बैठे ने, वो इंशाअल्लाह प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। तुम भी इंशाअल्लाह जान जाओगे सारिया गल्लां। वो फिर वो तो बड़ा बड़ा बादशाह बनया सी। हज़रत आसिया ने उन्होंने किया गया है तेरिया हिकमतां तो सदके तू एवें नहीं उहदे घर एडी नेक औरत नूं रखिया। खुदा दी कसम रोज़ दुआ करती सी, नजी नहीं मैनू निजात दे दे तो, या अल्लाह मैनू निजात दे दे तो, जान छुड़ाए दे तो। अल्लाह फरमांदा सी जरा रुक जा, मकसद तो पूरा होना है। हाय हाय, ये तेरी शादी ज़ाहरियत च अंदर एक मकसद है। उस फिर की आख्या, उस आख्या मेरी गल की तेनू नजूमियां दसिया। उस आख्या नजूमियां दसिया कि इत्थे एक बच्चा ऐसा पैदा होगा जिहड़ा तेरी शाही गर्क कर देगा। उस आख्या तां ही मैं नहीं, तेरा दिमाग कोई नहीं। एक होरे कित्थों रुड़ के आया, तुहां गौर नहीं फरमाया। ये इत्थों दा है ही नहीं। आ जिन्नियां लकड़ां तुसीं चनाब च फड़दे हो, वो इंडिया चों आईयां होंदियां। वो यार दरियावां चो रुड़ के आउंदियां। उस आख्या कित्थों दरिया चो रुड़दा आया, तैनूं वहम ही नहीं पै जांदा, छड्डदा नहीं गल दी जान। ते अगों आंदा जिवें आंदे उवें कर लैनी। सुभान अल्लाह। वो फिर उस आख्या हुण ते दुध दा बंदोबस्त कर। उस जमाने च डब्बे शब्बे तो नहीं सन नजियां ना फीडर। उन्हें आख्या भी बीबियां नूं, वो बीबियां उदों किराए ते दुध पिलांदियां सन, पैसे लैके ते दुध पिलांदियां सन। वो पैसे लैके दुध पिलाने वालियां बुलाइयां गईयां। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, तुहानूं पता किसी का दुध नहीं पीता, और उसके मुतलक भी अल्लाह ने फरमाया हर्रमना हर्रमना, कुरान के लफ्ज़ ने हर्रमना, हमने उस पर दाइयों का दूध हराम कर दिया था। ये नहीं पैसा फरिश्ता कर लिया हुए कि दरमियान च रुकावट पैदा कर। फरमाया नहीं, असां आग छड़िया सी तेरे ते हराम है। यदा मतलब है हाथी माँ की गोद भी जानता हलाल क्या है हराम। सदके तुहाडे जी, बहुत शुक्रिया किबला। हज़रत मूसा ने किसी दाई का दुध नहीं पीता। वो जी भैन मछी पी करती सी ना, उहदे मकसद का वक्त आ गया। जेड़े वेले किबला वो बाहर निकले न नुकरानियां ते दाइयां, ते एक गई दो आ गई, दूजी गई दूजी आ गई। हज़रत मूसा की मशीरा ने एक नौकरानी नूं पुछया की गल है, बड़ा आउण जान लगा है लोगों का। उन्हें आख्या इत्थों एक संदूक फड़िया, उहदे च बहुत छोटा जिहा बच्चा है। हुण बादशाह चाहता भी उन्होंने दुध पिलाए, वो हुण किसी का पींदा नहीं, तो बड़ी परेशानी बनी। उस आख्या मैं तुहानूं एक घर दसनी आ, मैं तुहानूं हाँ हाँ इस तमशी उख्तुका, तेरी भैन मशी करती सी ना, फतकूलू हल अदुल्लुकुम अला मैं यकफुलहु, मैं दलालत करती हूँ एक घर के मुतल्लिक, पता कर लो हो सकता है वही पाल दे।
ਤੁਹਾਡਾ ਮਕਸਦ ਤੇ ਬੱਚਾ ਪਾਲਣਾ ਨਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਦੱਸਣੀ ਆ, ਜੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਹੋਵੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਜਰਮ ਹਾਂ। ਜੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਪਿਲਾਏਗੀ ਮੈਂ ਮੁਜਰਮ ਹਾਂ। ਜੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪਿਲਾ ਮੈਂ ਮੁਜਰਮ ਹਾਂ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਘਰ ਦੱਸਣੀ ਆ, ਕੋਈ ਘਰ ਦੱਸਣੀ ਆ। ਇਸ ਘਰ ਦੱਸਿਆ ਛੁਪਾ ਕੇ। ਮਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਦੀ ਇੱਥੇ ਫੜਿਆ ਮੈਂ ਅਜੇ ਦਾਈ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਆਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਉਣਾ ਛੱਡ ਦਿਆਂਗਾ। ਹੈ ਮਾਂ ਬਣੀ ਹੈ दाई, है माँ बड़ी है दाई, इसी को शबी कहते हैं। ओ यार माँ है बड़ी दाई है। अगली गल सुन लो, तुसी हैरान होवोगे। हजरत मूसा की माँ आई, वो हजरत मूसा ते अगे उदास सन ते माँ भी उदास सी। हजरत मूसा ने जो माँ का दुध पी लिया ना ते उठ के खड़े हो गए। वो फिरौन ने आख्या भी की बनया, उन्हें आख्या इस बीबी का दुध उस बच्चे पी लिया। उस आख्या उस बीबी को पूछो इस बच्चे को दुध पिलाएंगी। कुरान की कसम उलमा ने लिखा है हजरत मूसा की अम्मा ने आख्या मजदूरी कितनी दोगे। हाय हाय मेरा आउन जान का खर्च, दूसरा दुध पिलाने का खर्च, आखिर मैं खाना पीना भी कुछ है ना। वो 2 दिरहम या 2 रुपये उस अलग दौर दे जिन्हें भी लिखे ने दिहाड़ी की ने दिहाड़ी। इवें शिया मजहब के मगर चढ़ गए। कभी किसी मां ने भी दिहाड़ी ते दुध पिलाया? हजरत अहम ऐलान सुनिए, ये मां बन के नहीं थी, मां बन के नहीं पिला रही थी, दाई बन के पिला रही थी। जाहिर और था, मकसद बहुत शुक्रिया। ये दाई जो बनी हुई थी ना पूरी दुनिया के मजहबां कोई गुंजाइश नहीं। बंदे यही कहेंगे कि उन्हें झूठ मावा तियां नौजुबिल्ला बोलिया सी। पूरी दुनिया के मजहबां गुंजाइश ही कोई नहीं। और नबी दी हमशीरा ते नबी दी मां नूं झूठा कह के गुजारा करेंगे। वाहिर सादिक दा मजहब है जो कहता है झूठी नहीं थी, तकिया कर रही थी। और वाहरे मजहब अहले बैत सदके जावा नौजवान, झूठी नहीं थी, तकिए में थी, अपनी बात को छुपाए हुए थी। ਇਹਦਾ मतलब है मूसा दी हमशीरा टुरे ते मशीए, मशी के अंदर मकसद है। मेरा ख्याल है टाइम ज्यादा ना हो जाए। ओए होए लो अगली आज छड़ देना फिर सही। ਇਹਦਾ मतलब है जी मशी करने वास्ते असा निकलना, ਇਹਦਾ भी कोई ते अंदर। ये जिन्ने बंदे आते ना डको डको किथे निकल पैने, वो जाहिर को जानते हैं, मकसद को नहीं जानते। भावें इथों निकल के गुजरात जाओ ते भावें नजफ चो निकल के करबला जाओ, इस मशी का मकसद ये है कि लब्बैक या हुसैन। शबीर तूने कहा था ना हल में नासर यंसुरना, कोई है जो मेरी मदद के लिए आए, हम आ रहे हैं। नीयत जरा नजफ जो निकले ओदी भी यही है, ते जरा जस्सों क्या तो निकले। करबला मौका मिले तो जाओ, नहीं तो इथों निकल के कल मजलिस जाओ। अगर पैदल जाओ तेन मछियां देना, यार पैदल चलनों मछियां देना। ये अंदर एक मकसद है, टुरना मकसद नहीं। और टुरना जाहिर है तो 4-5 बंदियां दी क्या बात। मैं पे आना टुरना जाहिर है। मैं बड़ी मेहनत की है, नमाज पढ़ी है, रोज़ा पढ़िया है, हज पढ़िया बाबा जी। ये टुरना एक जाहिर है, ये अंदर एक मकसद है। मकसद क्या है कि ए हुसैन इब्ने अली, तूने जिस मकसद के तहत करबला बपा की है, तू जब बुलाएगा उस मकसद के लिए हम आ रहे हैं। मौला थानू जज़ाए खैर दे। और मैं आखिरी गल करके इजाजत लवां,
شبیر نو کسے مدینے پوچھیا کہ حضور آپ جا رہے ہیں لوگ روک رہے ہیں یہ بتائیے تو صحیح آپ کیوں جا رہے ہیں آج دی مقصد میں اپنی مجلس دا دسن لگا میں کھلوتا ہے میرا ظاہر ہے اور مقصد بھی تو دسانا شبیر نے فرمائی کوئی لفظ ہے اصلاح امت کے لیے اصلاح امت کے لیے تشریف فرمائی نے امر بالمعروف کے لیے نہیں انل شبیر بہنوں کو لے کے نکلے ہیں نیکی کی راہ دکھانے کے لیے اور برائیوں سے روکنے کے لیے شبیر اور اس کی ہمشیر کا مقصد یہ تھا لوگوں اس کا حلال حلال رہے گا اس کا حرام حرام رہے گا یزید کیا میں اینج کر دیں گا فرمایا پھر بھی ایسا ہی رہے گا میں اینج کر دیں گا پھر بھی ایسا ہی رہے گا قتل کے بعد ایسا کروں گا پھر بھی ایسا ہی رہے گا زندان میں پھر بھی ایسا ہی رہے گا ایسا ہی رہے گا وہر شبیر اور اس کی ہمشیر تم نے کہا تھا نا ایسا رہے گا ایسا ہی ہے ہر بات ضمیر کو پتا ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے چلنا جسو کیسے گجرات کی طرف ہو تو مشی ہے نجف سے کربلا کی طرف ہو تو مشی ہے مقصد دسا جب آپ مشی کربلا سے کر کے آئیں یا مجلس سے کر کے آئیں صرف آ کے اپنے آپ کو چیک کریں میں نے کتنے حرام چھوڑ دیے ہیں جی بہت شکریہ قبلہ حضرت موسیٰ نے کسے دائی دا دودھ نہیں پیتا وہ جڑی بہن مشی پی کر دی سی نا وہ دے مقصد دا وقت آ گیا جیڑے ویلے قبلہ وہ باہر نکلے نکرانیاں تے دائیاں تے ایک گئی دو آ گئی دوجی گئی دوجی آ گئی حضرت موسیٰ دی مشیرہ نے ایک نوکرانی نو پوچھیا کی گل ہے بڑا آن جان لگا ہے لوگاں دا انہاں آکھیا ایتھوں ایک صندوق پھڑیا ہے وہ دے بہت چھوٹا جہا بچہ ہے ہن بادشاہ چاہندا ہے کہ انہوں دودھ پیو پلائے اور کسی دا پیندا نہیں تے بڑی پریشانی بنی ہے او سکیا میں تانوں ایک گھر دسنی ہاں میں تو انو ہاں ہاں از تمشی اختو کا تیری بہن مشی کر دی سی نا فتقولو حل ادلکم علی من یکفلہو میں دلالت کرتی ہوں ایک گھر کے متعلق پتہ کر لو ہو سکتا ہے وہی پال دیں تو اڈا مقصد ہے بچہ پالنا نا میں تو انو گھر دسنی ہاں جے اسا کیا ہوئے ساڑھے گھر آ جاؤ تے میں مجرم ہاں جے اسا کیا ہوئے میری اماں پلائے گی میں مجرم ہاں جے اسا آکھیا ہوئے کہ میرا ویر ہے اسی نہ پلا میں مجرم ہاں اسا کیا میں گھر دسنی ہاں کوئی گھر دسنی ہاں اس گھر دسیا چھپا کے ماں حضرت موسیٰ دی ایتھا پھڑیا میں آجے دائی بن کے نہ آئی ہوئے تے میں ممبر تے اوڑا چھڑ دیاں گا ہے ماں بنی ہے دائی ہے ماں بنی ہے دائی اسی کو شبی کہتے ہیں وہ یار ماں ہے بنی دائی ہے اگلی گل سن لو تسی حیران ہو گے حضرت موسیٰ دی ماں آئی وہ حضرت موسیٰ تے اگے اداس سن تے ماں بھی اداس سی حضرت موسیٰ نے جدو ماں دا دودھ پی لیا نا تے اٹھ کے کھڑے ہو گئے وہ فرعون نے آکیا پی کی بنیا انہاں آکیا اس بی بی دا دودھ اس بچے پی لیا اس آکیا اس بی بی رو پوچھو اس بچے نو دودھ پلائیں گی قرآن دی قسم علماء نے لکھیا ہے حضرت موسیٰ دی اماں نے آکیا مزدوری کنی دے ہوگے ہائے ہائے میرا آن جان دا خرچ دوسرا ہے دودھ پلان دا خرچ آخر میں کھانا پینا بھی کچھ ہے نا وہ 2 درم یا 2 روپیے اس علاقہ دور دے جننے بھی لکھے رہے دیہڑی کیتی نے دیہڑی اے میں شیعہ مذہب دے مگر چڑھ گئے ہیں کدی کسے ماں نے بھی دیہڑی تے دودھ پلایا حضرات اہم اعلان سنیے
یہ ماں بن کے نہیں تھی، ماں بن کے نہیں پلا رہی تھی، دائی بن کے پلا رہی تھی، ظاہر اور تھا، مقصد بہت شکریہ۔ یہ دائی جو بنی ہی ہوئی تھی نا، پوری دنیا دے مذہباں کوئی گنجائش نہیں، بندے یہی کہن گے کہ انہاں جھوٹ ماما تیاں نعوذ باللہ بولیا سی، پوری دنیا دے مذہباں گنجائش ہی کوئی نہیں، اور نبی دی ہمشیرہ تے نبی دی ماں نو جھوٹا کہہ کے گزارا کریں گے۔ واحد صادق دا مذہب ہے جو کہتا ہے جھوٹی نہیں تھی، تقیہ کر رہی تھی۔ اور واحد مذہب اہل بیت، صدقے جاواں نوجوان، جھوٹی نہیں تھی، تقیہ میں تھی، اپنی بات کو چھپائے ہوئے تھی۔ یہ دا مطلب ہے موسیٰ دی ہمشیرہ تورے تے مشیئے، مشی دے اندر مقصد ہے۔ میرا خیال ہے ان ٹائم زیادہ نہ ہو جو اوہ ہوئے لو اگلی آیت چھڑ دینا پھر صحیح۔ یہ دا مطلب ہے جڑی مشی کرنے واسطے اساں نکلنا، یہ دا بھی کوئی تے اندر یہ جنہیں بندے آندے نا ڈکو ڈکو کتھے نکل پہنے، وہ ظاہر کو جانتے ہیں، مقصد کو نہیں جانتے۔ پاویں ایتھوں نکل کے گجرات جاؤ تے پاویں نجف جو نکل کے کربلا جاؤ، اس مشی کا مقصد یہ ہے کہ لبیک یا حسین۔ شبیر تو نے کہا تھا نا حل من ناصر ینصرنا، کوئی ہے جو میری مدد کے لیے آئے، ہم آ رہے ہیں۔ نیت جڑا نجف جو نکلے ہے او دی بھی یہی ہے، تے جڑا جسوں کیا تو نکلے۔ کربلا موقع ملے تو جاؤ، نہیں تو اتھوں نکل کے کل مجلس سے جاؤ۔ اگر پیدل جاؤ تو انہوں مشیاں دینا، یار پیدل چلنو مشیاں دینا، یہ دے اندر ایک مقصد ہے، ٹرنا مقصد نہیں، اور ٹرنا ظاہر ہے۔ تو آڈی 4-5 بندیاں دی کیا بات، میں پہ آنا ٹرنا ظاہر ہے، میں بڑی محنت کی تھی، نماز پڑھی ہے، روزہ پڑھے ہے، حج پڑھے ہے بابا جی، یہ ٹرنا ایک ظاہر ہے، یہ دے اندر ایک مقصد ہے۔ مقصد کیا ہے کہ اے حسین ابن علی، تو نے جس مقصد کے تحت کربلا بپا کی ہے، تو جب بلائے گا اس مقصد کے لیے ہم آ رہے ہیں۔ مولا دانو جزائے خیر دے۔ اور میں آخری کر کے اجازت لوں، شبیر نو کسے مدینے پوچھیا کہ حضور آپ جا رہے ہیں، لوگ روک رہے ہیں، یہ بتائیے تو صحیح آپ کیوں جا رہے ہیں؟ آج دی مقصد ممی اپنی مجلس دا دسن لگا، میں کھلوتا ہے میرا ظاہر ہے، اور مقصد بھی تو دسانا۔ شبیر نے فرمائی کوئی لفظ ہے، اصلاح امت کے لیے، اصلاح امت کے لیے تشریف فرمائی نے، امر بالمعروف کے لیے نہیں انن۔ شبیر بہنوں کو لے کے نکلے ہیں نیکی کی راہ دکھانے کے لیے اور برائیوں سے روکنے کے لیے۔ شبیر اور اس کی ہمشیر کا مقصد یہ تھا، لوگوں اس کا حلال حلال رہے گا، اس کا حرام حرام رہے گا۔ یزید آکھا میں اینج کر دیں گا، فرمایا پھر بھی ایسا ہی رہے گا، میں اینج کر دیں گا پھر بھی ایسا ہی رہے گا، قتل کے بعد ایسا کروں گا پھر بھی ایسا ہی رہے گا، زندان میں پھر بھی ایسا ہی رہے گا، ایسا ہی رہے گا۔ وہر شبیر اور اس کی ہمشیر، تم نے کہا تھا نا ایسا رہے گا، ایسا ہی ہے۔ ہر بات ضمیر کو پتا ہے، حلال کیا ہے حرام کیا ہے۔ چلنا جسو کیسے گجرات کی طرف ہو تو مشی ہے، نجف سے کربلا کی طرف ہو تو مشی ہے۔ مقصد دساں، جب آپ مشی کربلا سے کر کے آئیں یا مجلس سے کر کے آئیں، صرف آ کے اپنے آپ کو چیک کریں میں نے کتنے حرام چھوڑ دیے ہیں۔